सब्सक्राइब करें। ये मज़मून चल रहा था कि हज़रत ज़ुल्क़रनैन इंतहाई मशरिकी हिस्से की तरफ पहुँचे ज़मीन के। वो इलाक़े फ़तह करने के बाद फिर हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने ज़्यादातर मुफस्सिरीन की राय के मुताबिक शुमाल का रुख किया। कुरान में नहीं है कि नॉर्थ की तरफ गए या साउथ की तरफ गए, लेकिन कुछ चीज़ें बदीही होती हैं। आबादी ज़ाहिर है उस वक्त नॉर्थ ही की तरफ ज़्यादा थी, साउथ की तरफ आबादी बहुत बाद में दुनिया में आई है और अब भी बहुत कम आबादी है साउथ की तरफ। तो गालिब यही है कि नॉर्थ की तरफ हज़रत ज़ुल्क़रनैन गए। कुरान कहता है सुम्मा अत्बअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ बैन अस्सद्दैन। सद कहते हैं बंद करना, कहते हैं ना सद्दे बाब, और इंसिदाद दहशत गर्दी, बाब इनफ़िआल में जाएगा तो इंसिदाद यानी दहशत गर्दी को बंद करना। तो सद्दैन दो सद यानी दो आड़ें, तो पहाड़ को आड़ से ताबीर किया गया है क्योंकि पहाड़ रुकावट बन जाता है इधर की आबादी इधर और उधर की इधर जाने के लिए, तो एक आड़ की तरह होता है। तो कुरान कहता है हत्ता इज़ा बलग़ बैन अस्सद्दैन, यहाँ तक कि जब दो पहाड़ों के दरमियान में पहुँचे, वजद मिन दूनिहिमा कौमन, तो आपने पाया उन दोनों के पीछे एक कौम को, या दोनों के एक तरफ एक कौम को पाया। ला यकादून यफ़क़हून क़ौला, ऐसी कौम थी ला यकादून यफ़क़हून क़ौला, के बात समझने की सलाहियत ही नहीं थी उसके अंदर। देखें हज़रत ज़ुल्क़रनैन जब मशरिक़ की तरफ गए तो ज़बान तो वहाँ भी नहीं आती होगी, वो अलग ज़बान होगी। जब सूरज के मग़रिब की तरफ गए ज़मीन के दूसरे किनारे की तरफ, तो उनकी ज़बान भी ज़ुल्क़रनैन की ज़बान से मैच नहीं करती होगी, वहाँ भी तर्जुमान की ज़रूरत पड़ी होगी। लेकिन वहाँ कुरान ने ये नहीं कहा कि वो बात समझते ही नहीं थे। लेकिन जब नॉर्थ की तरफ गए हैं तो कुरान कह रहे हैं ऐसी कौम देखी पहाड़ों के पीछे जो कुछ समझने की उसमें गोया सलाहियत ही नहीं थी, ला यकादून, उनमें खोपड़ी नहीं थी उनकी। तो इसलिए ज़्यादातर मुफस्सिरीन इस तरफ गए कि ये कोई वाशी कौम थी। कोई वाशी कौम होती है ना जंगलों में जो रहने वाले, जैसे मैंने एक व्लॉग बनाया था, मसाई कौम एक जंगल में रहती है, तो जंगली किस्म की कौम थी। कोई हो सकता है पत्ते वत्ते जिस्मों पे ढांपते हों और बिल्कुल दरिंदों की तरह जानवरों की तरह रहते हो, तो इस टाइप की कौम थी कि ऊपर खोपड़ी उनकी खाली थी, बात समझने की सलाहियत नहीं थी उनमें। क़ालू या ज़ुल्क़रनैन, वो ज़ुल्क़रनैन से आके कहने लगे इन्ना याजूज व माजूज मुफ़सिदून फ़िल अर्द, क्या ज़ुल्क़रनैन आप अल्लाह के नेक बुज़ुर्ग हैं, आप आए हैं अल्लाह अल्लाह सिखा रहे हैं लोगों को, दीन की दावत दे रहे हैं, तौहीद की दावत दे रहे हैं, तो एक काम हमारा कर दें कि एक कौम है याजूज और माजूज जिसने ज़मीन में फ़साद मचा के रखा हुआ है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब उस कौम में कुछ समझने की सलाहियत ही नहीं थी तो उनको ये कैसे पता चल गया कि ये ज़ुल्क़रनैन अल्लाह के नेक बंदे हैं, और फिर इनसे बातचीत भी हुई और ज़ुल्क़रनैन ने उनको आगे ये भी बताया कि मैं दोनों पहाड़ों के दरमियान सीसा पिलाई हुई दीवार बना के इन पहाड़ों को बंद कर दूंगा, उसमें मेरे साथ ये ताउन करो। तो ये सब कॉन्वर्सेशन हुई कैसे? तो उसका जवाब आसान है, ज़ाहिर है जितनी भी बेवकूफ़ कौम हो, किसी न किसी तरीके से इशारों से, तर्जमान से, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उसको, थे तो बहरहाल इंसान ना, कोई गधे घोड़े या कोई बंदर तो नहीं थे इंसान। तो कुरान का मंशा सिर्फ ये है कि उनके साथ ज़ुल्क़रनैन को समझने और समझाने में बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। तो मकसद सिर्फ ये बताना है कि एक बहुत ही कोई बेवकूफ़ किस्म की कौम थी। तो बाकी कुरान फिर जो वाक़ये की तकमील के लिए फिर बीच में बहुत सारी चीज़ों को हज़फ कर देता है जो गैर ज़रूरी होती हैं। अब अक्लमंद ये बात समझ जाएगा कि ज़ुल्क़रनैन और इनके दरमियान जो बातचीत हुई, इसमें हज़रत ज़ुल्क़रनैन को बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आई, उनकी बात को समझने में भी और समझाने में भी। तो आगे फिर कुरान जो है ना कि जो उनका जो बड़ा मकसद था वो बहरहाल हासिल हो गया। वो इशारों से हुआ हो, वो कोई तर्जमान के ज़रिए हुआ हो, या किसी भी तरह से हुआ हो, तो हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने भी कोई हल निकाला होगा ना कि इस कौम की बात को समझने की हम कोशिश करें, इनको बहरहाल दीन की दावत दी होगी। तो ये इस इश्काल का जवाब तो ये है, क्योंकि क़ालू का मतलब यहाँ नहीं है कि आए उन्होंने ज़ुल्क़रनैन की ज़बान में बात करना शुरू कर दी। जो भी अपनी ज़बान में जिस तरह से भी बात की, चाहे इशारा से की हो या तर्जमान के ज़रिए की हो। दूसरी बात यह है कि उन्होंने हज़रत ज़ुल्क़रनैन की ताकत का तो अंदाज़ा लगा लिया था कि ये इतने पावरफुल एक लश्कर के साथ आए हैं और इनके पास इतना असलहा है, इतने घोड़े हैं, तो ये हुनरमंद हैं। और आगे रिक्वेस्ट उन्होंने इसलिए भी की कि हज़रत ज़ुल्क़रनैन की बुज़ुर्गी का भी उनको अंदाज़ा हो गया। देखिए अल्लाह ताला ने इंसान की नेचर ऐसी बनाई है कि जो नेक लोग होते हैं ना, उनकी तक़वा और लिल्लाहियत का, उनकी बुज़ुर्गी का गैर मुस्लिमों पे भी असर पड़ता है। हिंदुस्तान में उलमा बताते हैं कि हिंदू मुसलमान बुज़ुर्गों के पास आया करते थे दुआ कराने के लिए,
اب بھی آتے ہیں. انڈیا کے بعض علماء نے ہمیں بتایا کہ ہمارے پاس ہندو بھی آتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے, کیونکہ ایک لاشعوری طور پر انسان کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ بھئی یہ اللہ والا آدمی ہے. جیسے یوسف علیہ السلام جب جیل میں تھے تو غیر مسلم یوسف علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ ہمیں خواب کی تعبیر بتائیں. سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی وہ تو غیر مسلم تھے اور یوسف علیہ السلام نمازی پرہیزگار تھے, تو غیر مسلموں کو کیسے اندازہ ہو گیا کہ یہ خواب کی تعبیر بتائیں گے؟ اس کا جواب یہی ہے کہ لاشعوری طور پر اللہ نے دلوں میں ایک ہیبت ڈالی ہوتی ہے پرہیزگار لوگوں کی, ایک روب ڈالا ہوا ہوتا ہے اور ایک عظمت ڈالی ہوئی ہوتی ہے. تو یوسف علیہ السلام کے پاس آنے والے لوگوں کو یہ بات معلوم تھی کہ یہ عظیم انسان ہے اور یہ ان کو اللہ تعالیٰ وہ باتیں بتا دے گا جو ہمیں نہیں بتاتا, اللہ ان کو خواب کی تعبیر سمجھا دے گا, ہم نہیں سمجھ سکتے. تو یہ ایک لاشعور میں انسان کی ہوتی ہے یہ بات. اور بھی اس پہ بہت ساری مثالیں ہیں, لیکن میں پھر وہ ہمارا یہ لیکچر جس کو ہم فوکس کر رہے ہیں وہ رہ جائے گا. تو ذوالقرنین کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ وہ قوم جنگلی وحشی قسم کی تھی, لیکن ان کو طاقت کا بھی اندازہ ہو گیا اور بزرگی کا بھی اندازہ ہو گیا. پھر آ کے انہوں نے درخواست کی. طرز عمل سے یہ لگتا ہے کہ وہ قوم بھی مسلمان ہو گئی تھی, یعنی بغیر لڑائی کے اور بغیر کسی مناظرے بازی کے ذوالقرنین کا مذہب اس قوم نے بھی قبول کر لیا. تو کیا کہنے لگی حضرت ذوالقرنین سے, بھئی آپ ہمارا ایک کام کر دیں, آپ اتنے پاورفل آدمی ہیں, ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض. یاجوج ماجوج ایک قوم ہے جس نے زمین میں فساد مچا کے رکھا ہوا ہے, آئے دن قتل و غارت کرتے ہیں وہ, اور ہمارے پاس ان سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے. فَهَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا, کیا ہم آپ کے لیے خرچ بنا سکتے ہیں, کچھ اجرت خرچ کہتے ہیں, خراج کا لفظ آپ نے سنا ہوگا, ٹیکس کو یا اجرت کو. تو ہم آپ کو کمیشن دیں گے اس کا, ہمارے پاس پیسہ بہت ہے, وسائل بہت ہیں, لیکن وہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس نہیں ہے جو آپ کے پاس ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو اللہ نے ایک بڑی قوت اور طاقت دی ہے, تو پیسہ ہمارے پاس بہت ہے, ہم آپ کو اس کی اجرت دیں گے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ علا, اس بات پر ہم آپ کو اجرت دیں گے, تجعل بیننا و بینہم سدا, کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک آڑ بنا دیں, ایک دیوار بنا دیں, کیونکہ بہت بڑی دیوار بنانی پڑے گی اور پہاڑوں کو کہ اس خلا کو ختم کرنا پڑے گا. وہ قوم آ کے ہم پہ حملے کرتی ہے اور ہمارا بہت نقصان کرتی ہے, تو آپ ایک ایسی آڑ بنا دیں جو ہمارے بس میں نہیں ہے. قال ما مکنی فیہ ربی خیرون, ذوالقرنین نے فرمایا میرے رب نے جو مجھے ٹھکانہ دیا ہے, طاقت دی ہے, وہ بہتر ہے. کیا مطلب, مجھے تمہاری اجرت کی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس بہت وسائل ہیں. دیکھیں استغنا بہت بڑی نعمت ہے. سلیمان علیہ السلام کا بھی یہی انداز تھا, جب ملکہ سبا نے ہدیے دے کے بھیجا نا, تو سلیمان علیہ السلام نے بھی یہ فرمایا تھا, ما آتانی اللہ خیر مما آتاکم, مجھے جو اللہ نے وسائل دیے ہیں وہ تم سے بہت زیادہ ہیں. تو ایسے موقع پہ اس طرح کی بات کرنا یہ تکبر نہیں کہلاتا, بلکہ یہ عین شکر ہے کہ بھئی میں کیوں کسی سے مانگوں. آپ نے بعض دفعہ مالداروں کو دیکھا ہوگا, وہ یہ جملہ کہتے ہیں بھئی ہم کسی کے محتاج نہیں ہیں. تو اس جملے میں اگر اللہ کے شکر کی نیت ہے تو یہ اچھا جملہ ہے, اور اگر نیت ہے دوسرے کو نیچا دکھانا پھر یہ تکبر ہے. تو بعض وہمی لوگ کیا کرتے ہیں, کوئی بھی اس طرح کا جملہ زبان سے نکال دے تو فوراً اس پہ تکبر کا فتویٰ ٹھوک دیتے ہیں, یہ ٹھیک نہیں ہے. تو اس طرح کے جملے پیغمبروں سے بھی ثابت ہیں تو اور اہل اللہ سے بھی ثابت ہیں. حضرت ذوالقرنین نے فرمایا بھائی پیسوں کی مجھے ضرورت نہیں ہے, ما مکنی فیہ ربی, میرے رب نے جو مجھے وسائل دیے ہیں, خیرون, وہ بہت بہتر ہیں. تم کیا دو گے مجھے, کتنے پیسے دے دو گے؟ ہاں مجھے افرادی قوت کی ضرورت ہے, کیونکہ اتنے بھاری بھرکم پتھر اٹھا کے پہاڑوں پہ لے کے جانا, لوہے کی پلیٹیں لے کے جانا, اس کے لیے افراد چاہیے, مزدور چاہیے, لیبر چاہیے. فَأَعِینُونِی بِقُوَّةٍ, تم مجھے میری مدد کرو قوت کے ساتھ. قوت چاہیے مجھے, پاور چاہیے, افرادی قوت چاہیے. یہاں قوت سے مراد ہے وسائل چاہیے, لیبر چاہیے, مزدور چاہیے. تو اجعل بینکم و بینہم ردما, میں تمہارے اور ان کے درمیان آڑ بنا دوں گا, دیوار بنا دوں گا. آتونی زبر الحدید, وہ قوت یہ چاہیے کہ دو تم مجھے لوہے کی پلیٹیں, یعنی اوپر چڑھانے میں میری مدد کرو ان کی. تو وہ افراد چاہیے ہمیں بہت بڑی تعداد میں جو لوہے کی پلیٹوں کو لے کے پہاڑوں کے اوپر چڑھیں, اور کوئی بھی اس وقت جو بھی طریقہ انہوں نے اختیار کیا ہوگا, ان پلیٹوں کو ہم دونوں پہاڑوں کے بیچ میں رکھیں گے. حتی اذا ساوا بین الصدفین, یہاں تک کہ جب دونوں کنار, صدف کہتے ہیں پہاڑ کے کنارہ, دونوں کناروں کے درمیان ان لوہے کی پلیٹوں کو. اچھا یہاں بھی اندماج ہے, صنعت اندماج کا مطلب بہت سے واقعات قرآن بیچ میں حذف کر رہا ہے.